बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर और बहुत ही इंकशाफात से भरपूर आज का व्लॉग है, जिसमें हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि अमेरिका के एक मारूफ तज्जिया निगार और एक बड़े ही पाए के सहाफ़ी हैं, उन्होंने जुलानी के हवाले से बड़े खौफनाक इंकशाफात किए हैं। जुलानी नाज़रीन, कहा गया जी मुसलमान नहीं है, इसका असली नाम क्या है और ये कहाँ से फारुग तहसील है, इसकी तमाम तर डिटेल्स और इसके साथ ही कुछ और ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं नाज़रीन अमेरिका के हवाले से। अमेरिका ने बहुत बड़ी तादाद में फ़ौज को शाम में उतार दिया है, जबकि कुर्दों और तुर्कों के दरमियान भी जंग शुरू हो गई है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बहुत तेज़ी से बदल रही है और ख़ास तौर पे जो बागियों का सरदार इस वक्त शाम के अंदर जो मसनद यूँ कह लीजिए कि अमीर शाम पे बैठने वाला है, और वो शख्स जो इस वक्त कभी वो दाइश का दहशतगर्द, कभी अलकायदा का कमांडर और कभी नाज़रीन मोसाद का एक ऑफिसर, तो इसके बारे में नाज़रीन बड़े हौलनाक इंकशाफात सामने आ रहे हैं। नाज़रीन, जुलानी जो है वो इस वक्त पूरी दुनिया की खबरों में है और बहुत ज़्यादा डिस्कस किया जा रहा है उनको, ख़ास तौर पे इस हवाले से कि उनका माजी और हाल और इसके बाद अब मुस्तकबिल के अंदर जिस तरह से शाम के ऊपर होने वाले तबाहकुन हमले, उसमें कोई किसी किस्म का रिएक्शन उसकी जानिब से नहीं दिया जा रहा और कहा जा रहा है जी कि हम सिर्फ यहाँ पे बैठे हैं कि कोई भी इसराइल या अमेरिका के खिलाफ या फिर मगरबी ममालिक को मैसेज दिया कि आपके खिलाफ किसी किस्म का कोई भी यहाँ से महाज नहीं तपेगा, शाम जो है इस वक्त हमारे कंट्रोल में है। तो दूसरे लफ्ज़ों में यही कहा जा रहा है कि जुलानी जो है अमेरिका और इसराइल स्पॉन्सर्ड है और नाज़रीन हम तो यही समझ रहे थे कि ये सिर्फ एक स्पॉन्सर्ड है, लेकिन अब जो इंकशाफात सामने आ रहे हैं कि जुलानी जो है वो मोसाद का ऑफिसर यानी कि बागियों का सरदार और शाम का जो सरबराह है वो इसराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद के साथ वाबस्ता है। नाज़रीन, ये खबर ये है कि एक बड़े मारूफ सियासी तजिया निगार हैं और मेड्स पॉल स्वेग इसका नाम है नाज़रीन, और उसने इंकशाफ किया है कि शामियों का जो सरबराह है शामी बागियों का, वो इसराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद का ऑफिसर था और वो एक यहूदी है। यानी ये भी बड़ा अहम है कि वो एक यहूदी है और मुसलमान भी नहीं है। बताया जा रहा है कि वो तिल अबीब की जो इस्लामी फ़िक़ा की फैकल्टी है वहाँ से फ़ारिग़ तहसील है और इसे ख़ास मिशन के लिए यहाँ पे लॉन्च किया गया। नाज़रीन, आपको याद होगा लॉरेंस ऑफ अरेबिया के हवाले से कि लॉरेंस ऑफ अरेबिया जो कि मुसलमानों का एक बहुत बड़ा मौजज़ाती शख्सियत बन गई थी और जिस तरह से उसने यहाँ पे हालात की और लॉरेंस ऑफ अरेबिया को जिस तरह से भोलू पहलवान ने जो भाटी चौक में उल्टा लटका दिया था जब पता चला था, हालांकि उसके जो हल्का अकीदतमंदों का था वो इतना बड़ा हो गया था कि आप सोच नहीं सकते। और आपको ये भी याद है कि जिस तरह से मुसलमानों के अंदर तफरके पैदा करने के लिए इसने यूरोप ने, बरतानिया ने बहुत बड़ी एक खुफिया किस्म की दरसगाह बनाई हुई थी और वहाँ पे इनको तमाम तर जो उलूम है वो सिखाए जाते थे, यहाँ तक कि मुसलमानों के साथ ये मतलब दूसरे फ़िक़ा का एक नुमाइंदा बन के या आलम बन के ये बहस किया करते थे, तो ये नाज़रीन उसमें जीत जाया करते थे। इतना इनको फ़िक़ा के ऊपर, इस्लामी मालूमात के ऊपर उबूर था। अब बिल्कुल इसी तरह से नाज़रीन ये सब कुछ किया जा रहा है कि एक उनका ये जो तजिया निगार है अमेरिकन, उनका कहना है कि ये एक बड़ी प्लानिंग के तहत एक मोसाद का ऑफिसर जो है उसको तैयार किया गया और तैयार करने के बाद उसे लॉन्च किया गया और अब जो है वो नाज़रीन उन्होंने अहम मिशन जो है अंजाम दे दिया है और जुलानी इस वक्त शाम का सरबराह बन चुका है। नाज़रीन, ये बड़े खौफनाक इंकशाफात हैं। अगर इस तरह की हकीकत है तो फिर आपको पता चल जाना चाहिए। मैंने एक तारीख की दुनिया मेरा चैनल है, उसके ऊपर मैंने एक बड़ी डिटेल्ड वीडियो की है कि आले सऊद का ताल्लुक किससे है, वो आले सऊद आले यहूद से कहाँ पे जा मिलती है। वो तमाम तर चीज़ें जो हैं वो लगता है कि अब इन्होंने मुसलमानों के अंदर एंटर करके अपने नुमाइंदों को और अपने जो लोग हैं उनको बड़े तरीके के साथ उन्होंने
ان کو کیپچر کیا ہے اور کیپچر کر کے لوگوں کو بیوقوف بنا کر مسلمانوں کے اندر تفرقہ پیدا کر کے اپنے آپ کو انہوں نے ایک بڑا اس ٹائپ کا قرون اولیٰ کے مجاہدین جیسا حلیہ بنایا، اور پھر اس کے بعد کایا پلٹتے پلٹتے اب اس وقت وہ ایک پینٹ شرٹ اور وہ سارا، آپ ذرا جولانی کی پرانی تصویریں دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ جو ادوار مختلف اس کے آ رہے ہیں تو آنے والا دور کس طرح کا ہو سکتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین کچھ اور بھی صورتحال ناظرین سامنے آ رہی ہے۔ آپ اندازہ لگائیے، ایک چیز آپ نے نوٹ کرنی ہے کہ جولانی اس وقت جس طرح کا بیہیویئر کر رہا ہے، آپ اندازہ لگائیں ایک بندہ جو صرف کمانڈر ہو اور وہ دہشت گردوں کو، باغیوں کو، ان کے ساتھ وہ مل کے کام کر رہا ہو، اس کے اندر فوری طور پہ اتنی مورل ویلیوز اور اتنے ایتھکس، سفارتی آداب، وہ ساری چیزیں یکدم کیسے آ گئی ہیں؟ تو ناظرین یہ حیران کن چیز بالکل ہے کہ اس کی ٹریننگ آلریڈی تھی تمام چیزوں کی، لیکن اس کو ہائیڈ کیا گیا، اور اب اس میں کچھ آنے والے دنوں کے اندر مزید چیزیں آپ کو کلیئر ہو جائیں گی جن کے دماغ کے اندر وہ ابھی تک کیڑا کل بلا رہے ہیں کہ مجاہدین شام میں آ چکے ہیں، وہ ابھی مزید نکلنے والا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، امریکہ کے محکمہ خارجہ جو ہے انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ شام کے اندر ہماری 900 فوج نہیں ہے، بلکہ وہاں پہ ہماری فوج کی تعداد 2000 ہے، یعنی جولانی کے آنے کے بعد امریکہ نے اپنی فوج کی تعداد بھی وہاں پہ بڑھا دی، اور انہوں نے کہا 1000 فوجی ہمارا مکمل تیار ہے، وہ کسی وقت بھی میدان میں اتر سکتا ہے۔ تو ناظرین اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ شام کے اندر خانہ جنگی کروانے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے، بھرپور اور مکمل تیاری بھی ہے، لیکن اس تمام سینیریو کے اندر جو ترکی ہے اس کو ایک بچھائی ہوئی بساط کے اندر پھنسا دیا گیا ہے، اور اس طرح سے پھنسایا گیا ناظرین کہ رجب طیب اردوان کو آنے والے دور کے اندر تاریخ میں جو لکھا جائے گا تو وہ ایک ایسا خائن حکمران کے طور پہ اسے یاد کیا جائے گا کہ جس نے اسرائیل کی مدد کرنے کے لیے اسرائیلی کو ہی مجاہد بنا کر اس کے شام کے اوپر جو ہے وہ قابض کروایا تھا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ۔ دوسری جانب ناظرین خبریں یہ آ رہی ہیں کہ جو کرد ہیں ان کے اور اس کے بعد ترکوں کے درمیان جنگ شروع ہو چکی ہے۔ آپ کو پتہ ہے ناظرین کہ ان کے درمیان پہلے بھی کافی زیادہ کنفلکٹ ہے، لیکن اب جو ہے وہ انہوں نے حملے تیز کر دیے کردوں نے۔ ناظرین کرد جو ہیں وہ اس کے امریکن سپانسرڈ ہیں، امریکہ کے حمایت یافتہ ہیں، اور امریکہ جو ہے وہ چاہتا ہے کہ ان کو وہ وہاں پہ حکمرانی دے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ممکنہ طور پہ مصلحت کے تحت ابھی فوری طور پہ جولانی کو اقتدار سونپا جائے گا، اور کچھ ہی ٹائم کے بعد جولانی کے خلاف ہی ماحول بنا دیا جائے گا جس طرح سے بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ ادلب کے اندر آپ کو پتا ہے کہ اسرائیلی فوج نے مظاہرین کے اوپر گولیاں چلائیں، اس کے بعد آپ کو پتا ہے حلب کے اندر، حمص کے اندر بڑی تعداد میں لوگ باہر نکلنا شروع ہو چکے ہیں، کیونکہ آہستہ آہستہ ان کو ادراک ہو گیا ہے کہ جو ہم نے مٹھائیاں کھائی ہیں، جو ہم نے جشن منائے ہیں، وہ ہمارے شاید زندگی کے آخری جشن تھے، کیونکہ اس کے بعد وہاں پہ جشن والی کوئی بات نہیں بلکہ افسوسناک اور بڑے پریشان کن مناظر ناظرین نظر آنا شروع ہو گئے۔ دمشق کے اندر بڑی تعداد میں جو عیسائی ہیں ان کو قتل کرنا شروع کر دیا، عراق کے اندر قتل کرنا شروع کر دیا گیا ہے، یعنی ایک امیج جو ہے وہ اسلام کا سپوائل کرنے کی گھنونی کوششیں اس وقت مکمل طور پہ جاری ہیں۔ اور اس کے پیچھے کون ہے؟ امریکہ، اسرائیل ہے۔ آپ کو پتہ ہے یورپ کے اندر اسلام اب کافی بڑے پیمانے پہ پھیل رہا ہے، اب اس کو روکنے کے لیے بتائیں گے کہ اصل حقیقت یہ ہے، مسلمانوں کی اصل آئیڈیالوجی تو یہ ہے۔ تو اس لیے ناظرین یہ اس وقت پلاننگ چل رہی ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔